बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राशिद हिजाजी प्रोग्राम क्रॉस व्यू के साथ। नाजरीन, एक तरफ हम मुल्क की सियासी मद्दोजजर में उलझे हुए हैं। मद्दोजजर तो मैंने ज़रा तहजीब का लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया, वरना इससे हटकर जो बातें हो रही हैं उसके लिए अल्फाज तो कुछ और होने चाहिए। दूसरी तरफ मईशत के गर्दाब में फंसे हुए हैं, और मईशत भी इस तरह की कि हमें दर दर पे जाकर कुछ कोल फैलाने पड़े, पैसे मांगने पड़े। और उस वज़ीर आज़म ने जिसने कहा था कि मैं मांगूंगा नहीं, खुदकुशी कर लूंगा, लेकिन एक दर पे नहीं, हर दर पे जाना पड़ा पैसे मांगने के लिए। चलो ठीक है, ये मजबूरी थी, मान लेते हैं कि मजबूरी आ गई और हमने डॉलर इकट्ठे किए। इसको बाज़ लोग क्रेडिट भी कह रहे हैं, कारनामा भी अंजाम दे रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ क्या हो रहा है कि वतरेज़ीस पाकिस्तान के हालात को अपने कंट्रोल में रखने वाले लोग, साहिबान इक्तदार, साबका हों या मौजूदा हों, वो उस तनाजर से बेखबर रहे कि पाकिस्तान पर आलमी अदालत की तरफ से 6 अरब डॉलर का हर्जाना आयद कर दिया गया। हम 1-1 अरब डॉलर, बल्कि मुझे एक कहने की इजाज़त दीजिए कि IMF जिसका इतना शोरो होगा और इतने तरले मिनते हैं, और पता नहीं पूरे मुल्क की मईशत को, माशरत को, और पूरे मुल्क के कल्चर को, पूरे मुल्क के बल्कि 22 करोड़ अवाम को IMF की गुलामी में देकर हमसे उनसे कितनी ली पहली किस्त, 99 करोड़, 1 अरब भी पूरा नहीं, 99 करोड़ डॉलर, और दूसरी तरफ क्या हो रहा है, 6 अरब डॉलर का हर्जाना पाकिस्तान पर आयद किया गया वो रेकोडक मनसूबे के बारे में। अब वो क्या मनसूबा था, उसके जिम्मेदार कौन है, इस पर आज हम बात करेंगे, और बात होती रहनी चाहिए। हम जिम्मेदारी का तयन नहीं करते, मातम जरूर करते हैं। तो आज हमें इस पे आगाज़ कर रहे हैं हम गुफ्तगू का, और चाहेंगे कि इस पे मुलगीर बहस हो कि इस तरह पाकिस्तान को तमान क्यों भरने पड़ते हैं। और ये सिर्फ रेकोडक की बात नहीं है, इससे पहले जहाँ जहाँ भी कहीं आलमी अदालत इंसाफ में मुख्तलिफ मनसूबे, खबर उसके हों, बिजली के मनसूबे के हवाले से हों, एक दो और भी चीज़ें नहीद बताएंगी कि कहाँ कहाँ हमें आलमी अदालत इंसाफ में पसपाई का बल्कि नाकामी का और सामना करना पड़ा, इसकी वजूहत क्या हैं। और उसके साथ साथ एक मुल्क की जो सियासी, जैसे मैंने मद्दोजजर कहा, इसे दींगा मुश्ती भी कह सकते हैं, जो जारी है पार्लियामेंट में भी और पार्लियामेंट से बाहर भी, और इसके साथ साथ मामला मुल्क की सरहदों से बाहर भी जाते हैं, अंदर भी आते हैं, माली मामला यहाँ भी डिस्कस होते हैं, पाकिस्तान की माली मामला मुल्क से बाहर, खब मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से हों, करप्शन के हवाले से हों, या और बहुत सारी बातें। मांडला साहब इस पर बहुत गहरी नज़र रखते हैं कि पाकिस्तान के साबक वज़ीर आज़म तो जेल में हैं, उनके छोटे भाई साबक वज़ीर आला शहबाज शरीफ, वो भी अब मनी लॉन्ड्रिंग के एक बड़े गुंजलक उसमें मुकदमात में उलझे हुए हैं। पाकिस्तान में तो खैर ये कहा जाता है और कह देते हैं, आसानी से कहते हैं ये सियासी इंतकाम है जी। अब बरतानिया के डेली मेल में शहबाज शरीफ साहब के जो माली कारना में हैं वो सामने आए हैं, इस पर आज हम बात करेंगे कि और शहबाज शरीफ पे जो वहाँ बरतानवी मीडिया में उन पर माली करप्शन के, और वो भी वो जो बरतानवी पैसा था, बरतानवी पौंड थे, उनमें जो करप्शन की गई उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। और शहबाज शरीफ की जायदाद को भी मुंजमद करने का फैसला कर लिया गया है, हमारे माहिर कानून बैठी हैं नाहिद बेग, हमारे आज के पैनल में शामिल हैं, वो इस पे बड़ी अच्छी बात करेंगी। तो आज हमारे पैनल में तशरीफ़ रखते हैं कि बहुत ही सीनियर तजियाकार, बल्कि दबंग तजियाकार, और आज उनके लिए एक और प्यारा सा लफ्ज़ आया है, चौधरी खादम अली मांडला साहब के लिए कि चौधरी खादम अली लाडला, ये मांडला भी हैं और लाडला भी हैं। तो मांडला साहब, वेलकम टू माय शो, और आपका जो सच्ची बात है, आपकी बातें बड़े लाड और प्यार से सुनी जाती हैं, और लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, और सही आपके लिए जो ये लफ्ज़ तजवीज़ किया गया है, चौधरी खादम अली मांडला लाडला, तो वेलकम टू माय शो लाडला साहब। और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं, लाहौर से तशरीफ़ लाई हैं, माहिर कानून, आइनी मामलात पर भी गहरी नज़र, मुल्की मामलात पर भी गहरी नज़र, कानून के हवाले से भी, सियासत के हवाले से भी बहुत अच्छी तजियाकार हैं, मोहतरमा नाहिद बेग, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। वेलकम टू माय शो मोहतरमा नाहिद बेग साहबा। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, साबक डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, जनाब चौधरी हमीद पुठी साहब। पुठी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप खसूसी तौर पर तशरीफ़ लाए हैं और मीरपुर से आए हैं, तो मैं आपका बड़ा तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। चौधरी साहब, आपसे मैं बात का आगाज़ करता हूं, ये शहबाज शरीफ साहब पे बरतानवी मीडिया में भी उनके तस्करे आ गए,
कोई तो कहते थे कि हमने बरतानिया जाना है, बरतानिया पहुँचे और ये भी जाने की तैयारियाँ थे, तो वो कहते हैं मुझसे पहले उस गली में मेरे अफसाने गए। तो अब तो ये बातें वहाँ बड़े मौकर अंदाज से पेश की गई हैं डेली मेल में, और इनके आपने भी पढ़ा होगा, नाज़रीन भी पूरी तरह आगाह हो चुके होंगे। तो ये क्या देख रहे हैं आप, ये करप्शन की दास्तानें, ये बदनवानियाँ, लूटमार यहाँ तो हो रही थी बकौल डेली मेल के कि ये तो बरतानवी इमदाद थी जो पाकिस्तान के गरीब लोगों के लिए दी गई थी, उसमें भी हाथ साफ कर गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जज साहब। बात यह है कि जहां तक करप्शन का तल्लक है प्रीवियस हुकूमतों का, ये तो बरतानिया के गरीब आवाम उनके टैक्स पेयर का पैसा जिस तरीके से उन लोगों ने जमा किया और यहाँ जो है वो डेवलपमेंट के लिए भिजवाना था अमीर लोगों के लिए, अमीर लोगों के बरतानिया के लिए, गरीब लोगों का पैसा पाकिस्तान के अशराफिया के लिए। और वो पैसा वो उसके ऊपर भी उन्होंने जो जुल्म किया वो डेली मेल ने एक एक नुक्ता निकाल के जो आना आवाम के सामने ला दी। और चूंकि जिस मुल्क से ये खबर आई तो उस मुल्क में चूंकि इन्होंने पक्के कील गाड़े हुए हैं, और वहां से जो जवाब आया हुकूमत का और उसके बावजूद जो रिपोर्ट करने वाला इदारा था, जो सहाफी था, वो आज तक कायम अपनी खबर के ऊपर को वो कह रहा है, ललकार रहा है कि अगर आप में किसी में हिम्मत है तो मुझे चैलेंज करें, मेरा एक एक रिकॉर्ड जो है वो साथ अटैच है। जहां तक बरतानिया हुकूमत का तल्लक है तो बरतानिया हुकूमत का जो रिकॉर्ड पाकिस्तान के साथ रहा, जो एक बंद है वहां जो भाषण देता था अल्ताफ हुसैन, उसकी मनी लॉन्ड्रिंग में जब मतलब पकड़ा गया वो, तो उसने उसका भी इस्तेमाल नहीं किया। यहां जो मर्डर डॉक्टर उमर फारूक का हुआ बरतानिया में, वहां उसके ऊपर भी उन्होंने जो है वो नरमी दिखाई। क्यों? कि वो मुल्क इन जैसे लोगों को इस्तेमाल करता है ताकि वो इस्तेमाल होके इस मुल्क की अवाम के ऊपर जुल्म कर सके और वो दुश्मन का किरदार अदा कर सके। इससे पहले जो पहला वजीर आजम था यूसुफ रजा गिलानी, वो पता नहीं किस मुल्क में गया, वो कोई हार मिला तो उसने हार उठा के वो वो तो यहाँ आई थी ना खातून, उसने यहाँ खातून पाकिस्तान। आई तो वो हार भी जो है वो अपनी पता नहीं वो इस्तेमाल में रख लिया। इन हुक्मरानों को हुक्मरान कहते हुए शर्म आती है। तो आज इनके जो कपड़े हैं वो सामने जैसे जैसे फटे पुराने हैं वो करतूत इनके सामने आ रहे हैं। और वाम में रखा बखूबी समझ गई बरतानिया जो भी वहां से जवाब दे, बरतानिया के ऊपर क्या हम जो है तो ट्रस्ट करें। यहां भी एक और अजीब अलमिया है कि अगर कोई बैन अवी अखबार के ऊपर को खबर आ जाती है तो सारे मेले हो जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस ये वो। इससे पहले जब ये नून लीग की हुकूमत थी तो किसी अदारे ने को खबर थी तो वो बोल चैनल कर उन्होंने सत्यानाश कर दिया। यहां कितने न्यूज चैनल है, कितने नहीं मान साहब, वो बातें बड़ी वसीह हो जाएंगी, हम फिर कंपोज करते हैं उस बात पे आते हैं जो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ बरतानवी प्रेस ने बहरहाल इंटरनेशनल मीडिया उसको फॉलो करता है, चीज़ें आती हैं बाकायदा रिसर्च करके। आपने वो बात तो कह दी पाकिस्तानी मीडिया, अल्लाह करे कि पाकिस्तानी मीडिया, हम भी मीडिया का हिस्सा हैं, उस तरह रिसर्च करके उस वसाइल के साथ उस शवाहत के साथ बातों को सामने लाए तो हमारी क्रेडिबिलिटी बने। लेकिन माजरत के साथ हम भी उसका हिस्सा हैं, जब खुद यहाँ पर एक पोलराइजेशन हो और किसी न किसी के हम बम्पू बने हों और किसी खास हिस्से की तर्जमानी कर रहे हैं तो क्रेडिबिलिटी हम अपनी डैमेज खुद कर रहे होते हैं। बहरहाल बात करते हैं, आप नाहिद किस तरह देखती हैं इस बात को कि बरतानिया के प्रेस में शहबाज शरीफ साहब के जो कारनामे सामने आए हैं और उस हवाले से पाकिस्तान में भी उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के जो मुकदमात चल रहे हैं और बहुत सारे पैसों की बरामदगी भी और निशानदेही भी और उनके फ्रंटमैन भी सामने आए, वो पापड़ वाले, शरबत वाले, लिम्बू की स्कंजवी बेचने वाले और पता नहीं कौन कौन से किरदार हैं जरदारी साहब के तरह, शहबाज शरीफ साहब के भी वही उन्हीं के नक्शे कदम पर चले हैं जिनको कहते थे मैं घसीटूंगा इनको इन गलियों में, इन सड़कों पर, तो जो कारनामे सामने आ रहे हैं वही कुछ है जैसे जरदारी साहब के ये अक्स है। तो क्या कह रही हैं आप इस सिलसिले जो हिजाज़ी साहब? सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये एक मेल आई है जो कि पता चला है पाकिस्तान में। अब ये जो डेली मेल एक रसाला है, एक अखबार है, एक न्यूज़ प्रिंट है, ये होता है वहाँ यूके में, इसमें हमारे सहाफ़ी तो नहीं है,
صحافی تو ان کے ہیں, رپورٹرز ان کے ہیں, صحیح ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ جی یہاں سے جو ہے ان کی میل پریکٹس ہے, یا یہ وہ صحافی ہیں جو جن کا کردار جو ہے ڈاؤٹ فل ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ جو ہے امپارشل قسم کے صحافی ہیں جنہوں نے یہ رپورٹ کرایا. تو صحافت تو ہر طرح کی ہوتی ہے, نیگیٹو, پازیٹو, کنسٹرکٹیو, ڈسٹرکٹیو. تو جو بھی یہ پرنٹ ہوا ہے اس وقت, اس کو پی ایم ایل این نے اس طرح سے ریبٹ نہیں کیا جس طرح کرنا چاہیے تھا, اور انہوں نے جو اس میں ایویڈنسز دی ہیں یا کوئی بات کی ہے, آپ اس سبسٹنس پہ تو جائیں. وہ یہ صرف ایک ہیڈ لائن اگر آپ دیکھیں حجاز صاحب, تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہم نے یو کے ایڈ دی تھی, کیا یہ اینڈ یوزرز تک پہنچی ہے؟ کیا یہ جو لڑکا ہے, یعنی کہ شہباز شریف کو انہوں نے جو ہے پن پوائنٹ کیا ہے, کیا اس نے اس فنڈ کو وہاں تک پہنچایا ہے؟ یا منی لانڈرنگ, یا اس وقت جو ایمبیزلمنٹ ہوئی ہے, یا جس پیسے کے اگینسٹ ان کے خلاف مقدمے ہو رہے ہیں, کہیں وہاں خود تو نہیں اپنی اسٹیٹ بنانے میں انہوں نے یوز کر لیا؟ انہوں نے تو کوشچننگ کی ہے. اچھا نہیں, اس کے قانونی پہلو بھی نکلتے ہیں, چونکہ یہ بات کہی جا رہی ہے مسلمین نون کے حلقوں کی طرف سے, یہ شہباز شریف صاحب کے جو حامی ہیں وہ بڑے بلند آہنگی کے ساتھ یہ بات کہہ رہے ہیں, یہ جھوٹا ہے جی, منوری کی گئی, عمران خان نے کیس منوائے, یعنی عمران خان پہ یہ ڈالے جا رہے ہیں. خیر وہ ایک سیاسی معاملہ ہے, لیکن میں قانونی طور پر آپ سے یہ رائے چاہوں گا, اگر ایسا ہے, وہ ایک غلط ہے اور جھوٹا ہے اور بے بنیاد وہ معاملہ ہے سارا جو رپورٹ کیا ہے ڈیلی میل نے, تو برطانیہ کی عدالتیں تو بڑی آزاد ہیں, وہ تو کسی عمران خان کے زیر اثر نہیں ہے نا, تو کیا شہباز شریف کو پھر برطانیہ کی عدالتوں میں نہیں جانا چاہیے کہ وہاں جائیں اور یہ کلیئرٹی دیں؟ وہاں سے تو بڑے کروڑوں کے ہر جانے میں مل جاتے ہیں غلط خبر پر. حجاز صاحب, یہ آپ نے جو پوائنٹ اٹھایا ہے بہت ہی جو ہے کلیئر کر دے گا عوام کو. پہلی بات تو یہ کہ چونکہ یہ یو کے میں ہوا ہے, انگلینڈ میں ہوا ہے, اور شہباز شریف صاحب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں, وہاں کاز آف ایکشن جو ہے یو کے کی پریس میں ہوا ہے, تو وہاں شہباز شریف صاحب اگر خود نہ بھی جائیں تو ان کے تو رشتہ دار وہاں بیٹھے ہیں, صحیح ہے, اور دے سکتے ہیں, وہ ان کو کہہ سکتے ہیں, یا وہ خود رشتہ دار بھی جا سکتے ہیں کہ جی میرے انکل ہیں, میرے چچا ہیں, میرے ماموں ہیں, میرے سسر ہیں, میرے جو ہے وہ کوئی بھی رشتہ دار ہیں, ان کے خلاف یہ بات کیوں گئی ہے؟ وہ ڈیمیجز کلیم کر سکتے ہیں کہ جی وہ ایک پولیٹیکل فگر ہے, ویری نون پولیٹیکل فگر ہے, لیڈر آف دی اپوزیشن. یہ بتائیں کہ وہاں برطانیہ کی عدالتوں میں جب اس قسم کی غلط خبر ہو, اور ملک کی ایک ظاہر ہے کہ پاکستان کے پنجاب کے سابق وزیر اعلی ہیں, سیاسی لیڈر ہیں, تو ان کے خلاف اگر جھوٹی ہے, غلط ہے جیسے وہ کہہ رہے ہیں, تو پھر ہر جانا تو بڑی خطیر مقدار میں نہیں ہوتا, لاکھوں پاؤنڈ نہیں ملتے وہاں پر. حجاز صاحب, سب سے پہلی بات یہ کہ آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایک دفعہ ایک اخبار نے, میرا خیال ہے ڈیلی مرر تھا یا کوئی اور, یا ہیریٹیج یا ٹائمز تھا, جس نے ایک خبر شائع کی تھی, تو میلانیا جو ٹرمپ کی مسز ہیں, انہوں نے اس کو جو ہے وہ سو کیا, اور انہوں نے معافی مانگی, اپولوجائز کیا, اور جو ڈیمیجز اس نے کلیم کیے تھے وہ بھی دینے پڑے. تو خبریں یا افواہیں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے سر, جو دھواں اٹھتا ہے یہ ایسے نہیں چھپتی, ان کو ان کے اوپر اگر ڈیمیجز کلیم کر دیے جائیں یا سو کر دیا جائے تو ایکولی اکاؤنٹیبل ہے, اور وہ لوگ تو غلط بات یا کوئی ایسی بات کرنے سے ڈرتے ہیں کہ کہیں انہیں کو لینے کے دینے نہ پڑ جائیں. تو یہاں پہ تو یہ بولتے رہیں گے. آپ کو یاد ہوگا جب پیناما لیکس آیا تھا تو انہوں نے کہا یہ جھوٹ کا پلندہ ہے, یہ تو اخباری اخبار ہے, یہ تو اس میں کچھ نہیں, اس کے اندر تو پکوڑے رکھ کے تل کے تو وہ کھا لیں, اس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو ایونچولی جب لاجیکل اینڈ پہ آیا تو کیا ہوا, اب پناما لیکس کے ساتھ ساتھ ڈان لیکس تھا, ڈان لیکس کے بعد وکی لیکس, وکی لیکس کے بعد اب جو یہ خبریں آ رہی ہیں, تو کہیں نہ کہیں دال میں کچھ کالا ضرور ہے جو پوچھا جا رہا ہے. اچھا چوہدری صاحب, چوہدری حمید پوٹھی صاحب, آپ پی ٹی آئی کی نمائندگی کر رہے ہیں, تو بتائیں کہ چونکہ یہ آپ کی حکومت پر یہ الزام آ رہا ہے, بلکہ وزیر اعظم پر یہ الزام آ رہا ہے کہ یہ سارا کچھ منورنگ انہوں نے کی ہے, ان کے ایما پر یہ سب کچھ ہوا ہے, تو آپ اس کو کس طرح ڈیفینڈ کریں گے, کیا سچویشن ہے آپ کے حکومتی حلقوں میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک تعلق اس میل اینڈ سنڈے کی خبر کا ہے, جیسے محترمہ کہہ رہی تھیں کہ وہاں کا ایک بالکل ٹرانسپیرنٹ نظام ہے, آج ایکسپیکٹڈ یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب نے سیٹرڈے کو جب یہ سنڈے کو جب یہ خبر آئی تو انہوں نے بی بی سی کو کہا تھا جی کہ ہم یہ اس کا نوٹس بھیجیں گے, اور ان کو چاہیے کہ فرض کریں, پہلی تو بات ہے کہ عمران خان صاحب یہ حکومت کسی بھی جتنے بھی کیسز ان کے چل رہے ہیں اس میں ابھی تک کسی میں انوالو نہیں ہے, یہ کیسز پہلے پیپل پارٹی کے وقت کے بنے ہوئے ہیں, اور یہ کورٹس اگر آپ دیکھ لیں فرض کریں کہ وہ
چاہے جو منیر صاحب تھے یا جو ارشد ملک تھے، یہ انہی کی ریکویسٹ پہ یہ سارا کچھ ہوا ہوا تھا۔ تو اب انٹرنیشنلی سطح پہ میاں شہباز شریف کو اپنا اور اپنے بیٹوں کا کریئر کلیئر کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو بگنا ثابت کرنے کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ فارم مل گیا ہے، وہ آپ نے وکیل کو پاور آف اٹرنی دیں یا فلائٹ لے لیں، آپ کے فیس دیں اور انہیں کہیں جی کہ یہ جھوٹ، یہ جتنا بھی میل اینڈ سنڈے میں واقعہ چھپا ہے، یہ میری عزت پہ، میری ریپوٹیشن پہ، میں ایک ویل نون ریپیوٹیڈ چیف منسٹر رہا ہوں اور ڈیفینڈ کریں۔ حقیقت یہ ہے کہ میاں برادران کو ہو یا ہمارا جو نظام اس ملک میں چل رہا تھا، ہمیں اب اس چیز کا یقین کر لینا چاہیے جی کہ وہ پاکستان ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں بہتر پاکستان چاہیے۔ پاکستان کس نج پہ پہنچ چکا ہوا ہے، آپ کے سامنے آپ ذکر کر رہے تھے کہ قرضہ اس قدر بڑھ چکا ہوا ہے کہ پچھلے 10 مہینوں میں 10 بلین اس حکومت نے وہ جو قرض لیا ہوا تھا اس کی قسطوں میں دیا ہے۔ نظام اس قدر تباہ ہو چکا ہوا ہے کہ آپ کے سامنے یہ جو حکومت ہے کوشش کر رہی ہے کہ ادارے ری بلڈ ہوں، اپنا کام کرنا شروع کریں، مگر جہاں پہ 10 سال پچھلے ایک کرپٹ نظام تھا، انہوں نے بیوروکریسی کو بھی اسی نج پہ لے کے آئے ہوئے تھے، وہ کچھ لوگ اس میں ملوث تھے۔ آپ کے سامنے یہ جو اسٹیٹ بینک تھا، اس کا جو میرے خیال میں پتہ نہیں کیا نام ہے، میاں منیر یا کون تھا، وہ ملوث تھا منی لانڈرنگ میں۔ اور جب تک یہ چیز سچائی جو ہے وہ قبول نہیں کریں گے، کوئی چیز رکے گی نہیں۔ ان کی کوشش یہ ہے کہ عمران خان کو نہیں، پھر آپ نے جو بات نقطہ اٹھایا بڑا اہم اٹھایا ہے، اس سے جڑا ہی ہوا ہی ہے، کرپشن بدعنوانی کے راستے تبھی ہی کھلتے ہیں جب ادارے جو اپنا فعال کردار ادا نہیں کرتے جو انہیں کرنا چاہیے، بلکہ وہ مجرموں کے ساتھی بن جاتے ہیں۔ میں نے ملزم نہیں کہا، مجرم کہا ہے، جو جرم کر رہا ہوتا ہے اس کے جب ساتھ دے رہے ہوتے ہیں ادارے۔ تو مانڈلا صاحب، آپ پھر کیا کہتے ہیں کہ اداروں کی جو کارکردگی ہے یہ کرپشن کو، بدعنوانی کو روکنے کی بجائے، چیک کرنے کے بجائے، یہ جو صاحب کا کردار سامنے آ رہے ہیں، ریکارڈ سامنے آ رہا ہے، یہ خود ساتھی بنے رہے ہیں ساتھ، یہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، یہ فیسیلیٹیٹر تھے، کیونکہ اداروں کے فیسیلیٹیشن کے بغیر یہ کام جتنے جتنے بڑے کارنامے سامنے آ رہے ہیں یہ ممکن ہی نہیں ہو سکتے تھے۔ کوئی بھی چیز اگر حرکت کرتی ہے تو وہ کیا کوئی اداروں کے بغیر کر جاتی؟ اتنا سرمایہ بار چلا گیا تو کیا کوئی ادارے سوئے ہوئے تھے؟ ادارے شامل تھے۔ جو دکھ اور درد کی بات ہے، تکلیف دہ بات ہے کہ جو اس غریب عوام کے ٹیکس کے پیسے سے پلتے ہیں، بڑھتے ہیں اور تنہائی لیتے ہیں، مرات لیتے ہیں، وہی جو ہے نا وہ چوروں اور ڈاکوں کو پروٹوکول دیتے تھے، یہاں سے کرپشن باہر جانے میں ان کی مدد کرتے تھے، بلکہ خود لے کے جاتے تھے۔ یعنی کہ یہ عالم ہے، راستے بھی بتاتے تھے اور ہم سفر بھی ہوتے تھے۔ ان کے بغیر تو نظام کیسے یہ کرپشن کے دروازے کھولنے میں، یہ ابھی پھر بعد میں سارے وہ بیوروکریٹ جو ہیں وہ خود ہاتھوں سے بھرتی کر دیں تمام ادارے۔ کوئی ایک ایسا ادارہ نہیں، ایک ادارہ بحض پاکستان آرمی، اس نے سیاست کو اگر اندر آنے سے روکا تو آج وہ اپنا کام جو ہے وہ دکھا رہی ہے، پوری دنیا اس کو سراہ رہی ہے۔ کم وسائل کے باوجود جو اپنے سائز میں بہت بڑے دشمن کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر چلیں، وہ دہشت گردی کا اور جو دفاعی معاملات ہے اس پہ ہم ڈسکس کریں گے۔ آج ہم معاملات کر رہے ہیں اس کے بدعنوانی کے اور سیاسی طور پر جو کرپشن ہوتی رہی ہے سیاسی اقتدار کے بل بوتے پر، تو اس پہ اور ادارے جن کا فرض ہوتا ہے کہ وہ آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہ کر آئین اور قانون کے تحت عوام کو چھتری فراہم کریں، لٹیروں کو نہیں، تو آپ نہید کس طرح دیکھتی ہیں؟ آپ چونکہ قانون کی اسی اداروں میں رہتی ہیں، در و دیوار ہی آپ کے ارد گرد قانون اور آئین کے حوالے سے ہیں، تو کیا آئین میں اور قانون میں یا قانونی اداروں میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ جس وقت کرپشن ہو رہی ہوتی ہے اس وقت کرپشن کو روک لیں، جس وقت بدعنوانی ہو رہی ہوتی ہے تو قانون اس کے راستے میں رکاوٹ بن جائے، جس وقت عوام کے حقوق غصب کیے جا رہے ہوتے ہیں تو عوام کے حقوق کی غاصبوں کی بجائے عوام کا وہ ساتھ دیں؟ کہ کس طرح دیکھ رہی ہیں آپ ہمارے قانونی اداروں کو؟ ہمارے قانونی ادارے تو بہت سٹیبل ہیں جی، اپنا کام کر رہے ہیں، قانون نے خود اٹھ کے تو نہیں جانا کہیں پہ، قانون تو ہے لیکن ایک نہیں کر رہے ہیں۔ ابھی سابقہ کی بات کر جس میں لوٹ سوٹ ہوئی، بدعنوانی ہوتی رہی، اتنی کرپشن ہوتی رہی، میں اس کی بات کر رہا ہوں جی، میں آپ کو بتا رہی ہوں، اس کو کیوں نہیں روک سکے؟ یہ نہیں دیکھیں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے یہ کام کرنا ہے،
ये काम तो उन लोगों ने करना है जो इस जो जिनके ऊपर वही बात हो रही है ना, वो कानूनी इदारे में होगी। आप ये कहें कि कानूनी इदारे, कानून कानून तो वहीं पे ही है, कानूनी इम्प्लीमेंटेशन की बात, चलिए इम्प्लीमेंटेशन की बात, इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। अगर होने लगे तो जब आपके वहाँ पे पर्सनल लैंकिंग के लोग बैठे होते हैं या वो लोग वहाँ पे बैठे होते हैं जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को कुछ समझते नहीं है, उसकी धज्जियाँ बिखरना चाहते हैं, तो फिर इस तरह के काम और ये क्योस फैल जाता है। लेकिन अभी आप देखें, जैसे आपने अभी बात की कि भई लॉ एंड ऑर्डर या कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए, जैसे कि अभी रिसेंटली इस गवर्नमेंट ने टैक्स इम्पोज किया है, हड़तालें होनी शुरू हो गई, इस पर हम बात करते हैं, लेकिन अब टाइम हो गया वक्फे का, तो एक ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के फौरन बाद आते हैं तो नहीं से इसी पॉइंट से हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। टेक ए ब्रेक।